आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन ग्रामी 2025 ईद अल अज़हा आ गई है। जब इसका चांद नज़र आए तो उस वक्त मुख्तलिफ मसाइब और मुसीबतों में घिरे लोग अगर वो मुंदरजा ज़ैल इसमें आदम पढ़कर अगर वो दुआ मांगेंगे तो उनकी वो दुआ पूरी होगी। चांद रात चांद को देखकर, ये जरूरी नहीं कि आपने पहले दिन चांद नहीं देखा, दूसरे दिन देखा है, तीसरे दिन देखा है, हत्ता के हज गुजर जाए तब आपने 21 को देखा, 25 को देखा, आपको ख्याल आया पूरे महीने में जब भी चांद को, ज़ुल्हज्जा के चांद को देखो तो आप उसी रात बाद नमाज अशा आपने एक मोमबत्ती ले लेनी है। अगर आपको मोमबत्ती ना मिले तो आपने दिया जला लेना है। अगर दिया भी ना हो तो आप एक बल्ब जला लेना है जो कि आपके सामने हो। तो ये करके फिर आपने आप में से वो जिसको कारोबारी तरक्की चाहिए, जिसका कारोबार डाउन जा रहा है, वो कारोबार पे कारोबार करता है और कारोबार उठने का नाम नहीं लेता, और वो लोग जिसका कारोबार अरूज पर जा रहा है वो भी पढ़ सकते हैं, उनका कारोबार अरूज पर जाएगा। तो वो इसमें आज़म पढ़ेंगे या राफ़ेऊ। या राफ़ेऊ को वो या राफ़ेऊ को 351 बार पढ़ेंगे, और फिर इसके बाद या बासे तो 72 बार, 72 बार, और या रज़्ज़ा को 308 बार। ये पढ़कर दुआ करेंगे। जिनका कारोबार नीचे जा रहा है उनका कारोबार तरक्की करेगा, बुलंदी को छुएगा, और जिनका बुलंदी पर जा रहा है उनको मैं कहता हूं बेहिसाब तरक्की और पैसा मिलेगा। अगला जो है ना अहम बात वो है बीमारी। वो जो लाइलाज मरीज हैं, वो जो मर्ज में घिरे हैं, जिनके घर से रूहानी जिस्मानी अमराज नहीं जाते, बीमारियों की वजह से तंग हैं, तो उनको चाहिए कि वही प्रोसेस करें, मोमबत्ती दिया या बल्ब जलाकर बाद नमाज अशा। या शाफियो 391 बार, या कवियो 116 बार। ये पढ़कर जो भी वो दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला उनकी वो दुआ बीमारी के बारे में कबूल होगी, और इंशाअल्लाह ताला उनको शफा मिलेगी और हर किस्म की रूहानी जिस्मानी बीमारी से निजात मिलेगी। तो चलिए चलते हैं अगली तरफ। अगला वो लड़के और लड़कियां जिनकी उम्र गुजरती जा रही है और अब तक उनको कोई शादी का पैगाम नहीं आया, वो जिनकी मंगनी हुई और वो छोड़कर अब भाग गए, किसी और जगह मंगनी करने वाले हैं या कर चुके हैं, तो खास तौर पर मेरी उन बहनों के लिए जो अडियाला से हैं, जो सियालकोट से, ये उनके लिए बहुत अच्छा वजीफा है। तो वो करें इसको जिनकी मंगनियां छोड़ गए 2-3-4 साल इंतजार करवा के, या जिनको आए देख कर लोग चले जाते हैं फिर नहीं आते, वो जो शादी करना चाहते हैं, वो जिनकी बीवियां मर गई हैं या जिनके शौहर फौत हो गए हैं और उनसे कोई वो अपनी यंग एज में उनका कोई शादी या कोई पैगाम निकाह का नहीं आता, तो वो जो है ना हर किस्म की दूसरी शादी वाले भी इसमें ट्राई मार सकते हैं, सब कामयाब होंगे। लेकिन दूसरी शादी वाले भी वो जो मजबूर हों तो तब वो दूसरी शादी इंसान कर सकता है, ऐसे दूसरी शादी की इजाजत नहीं है। तो वो पढ़ें या लतीफ़ हो 129 बार, और या 22 हो 573 बार, और या फतह 499 मरतबा। यकीन करो इनकी शादियां, इनकी मंगनियां, हाँ अगर इजाफा करें तो या मुसब्बिब अल असबाब 361 बार वो भी पढ़ दे, या मुसब्बिब अल असबाब, तो इनकी मंगनी, शादी, निकाह, और जो छोड़कर भाग गए हैं वो भी पीछे आएंगे और मिन्नत समाजत करके वो रिश्ता देंगे, पांव पर हाथ रखेंगे। वो लड़कियां जो रोती हैं, जिनको लड़के रुलाते हैं, और मसलन जब एक से अच्छी एक मिली तो उनको छोड़ गए, वो लड़के जो रो रहे हैं, जिन लड़कियों के लिए जो बेवफाई कर गए हैं, मंगनी शादी छोड़ना चाहती हैं,
تو خاص طور پر میرا کوئٹے والا دوست آپ یاد رکھ لو کہ آپ اس طرح جو ہے نا پڑھ کر ان کو اپنے نزدیک آپ جو ہے نا کر سکتے ہیں۔ تو ان کی منگنی شادی کے متعلق جو بھی رکاوٹ ہوگی، نکاح کے متعلق جو رکاوٹ ہوگی، شادی طے ہو چکی ہے اور درمیان میں شیطان گئے ہو رہے ہیں، اس کے متعلق تمام معاملات حل ہوں گے۔ یا لطیف 129 بار، یا 22,573 بار، یا فتح 499 مرتبہ، اور یا مسبب الاسباب 361 بار۔ یقین کرو آپ دعا دیں گے کہ ذوالحج کا چاند آپ کے لیے رحمت بن کر آ رہا ہے، کرم بن کر آ رہا ہے۔ آپ یہ کر کے تو دیکھیں، یہ پوری زندگی کے لیے ہے، یہ نہیں کہ اس سال جب بھی آئے آپ کر سکتے ہیں۔ اب اگلی جو باری ہے وہ ہے دشمنوں کی۔ آپ کے دشمن، میرے دشمن، حاسد، غماز، یہ جو نا حسد کرنے والے، دیدہ دشمن، نادیدہ دشمن، خفیہ دشمن، عام دشمن، خاص دشمن، بڑا دشمن، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ وہی جو پروسیس ہے، دیا جلائیں گے یا موم بتی یا بلب، بعد نماز عشاء، یا قہار پڑھیں گے 306 بار، یا قہارو 306 بار، یا جبارو 206 بار، اور یا قابضو 903 بار۔ اور اگر ہو سکے دشمنوں کو تباہ کرنا ہے، یا جب وہ آپ کو تنگ کر رہے ہیں، تو سورت کوثر 135 بار پڑھ دیں، تو انشاءاللہ تمہارے دشمنوں کا رگڑا نکل جائے گا۔ اب آگے جاتے ہیں، کیس، مقدمات، وراثت، ناجائز مقدمے۔ تو وہی پروسیس کریں، دیا جلائیں، موم بتی، ذوالحج کے چاند کے درمیان، پہلی سے لے کر آپ جب تک یہ ختم نہ ہو جائے، تو آپ جو ہے نا یا ذوالجلال والاکرام 1100 بار، یا حل المشکلات 860 بار، یا کافی المہمات 631 بار، یہ پڑھیں گے تو آپ کو کیس مقدمات سے رہائی ملے گی۔ آپ بے گناہ قید ہیں تو آپ کو رہائی ملے گی۔ خاص طور پر وہ میری بہن سیالکوٹ والی پڑھ سکتی ہے جس کا بیٹا اپنا اس میں یونان میں بند ہے، اور یہ جو ہے نا انشاءاللہ کیس مقدمات سے نجات ملے گی۔ وراثت کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، انشورنس کلیم کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، آپ کو قرض سے نجات ملے گی، ڈوبی رقم بھی آپ کی واپس ہوگی۔ یہ ہے یا ذوالجلال والاکرام 1100 بار، یا حل المشکلات 860 بار، یا کافی المہمات 631 بار، اور پھر آپ نے دعا کرنی ہے۔ اب فصل، باغ، فیکٹری، بٹھا، بھانا، اس کی سلامتی کے لیے کہ یہ سلامت رہیں، یہاں نقصان نہ ہو، فائدہ ہی فائدہ ہو، یا سلام ہو 131 بار، اور یا مومن ہو 136 بار۔ یقین کرو ونڈوز اوپن کر دے گی آپ کے لیے خیر بھلائی کی۔ آخری سفر میں رکاوٹ کے لیے، سفر پر جانے کے لیے، سفر میں سلامتی کے لیے، سفر کے اسباب بنانے کے لیے، آپ غیر ملک جانا چاہتے ہیں نہیں جا سکتے، آپ بھی امیگریشن اپلائی کرتے ہیں رد ہو جاتی ہے، تو پڑھو یا مسبب الاسباب 361 بار، یا مفتی الابواب 563 بار۔ تو یہ پڑھنے سے آپ کے تمام جو ہے نا راستے کھل جائیں گے۔ اب اگر کوئی ان چیزوں میں چاہتا ہے کہ میں صدقہ بھی دوں تاکہ میرے اور بھی راستے کھل جائیں، تو وہ دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا ملا کر بھی صدقہ کریں۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کھل جائیں، مسافر کو منزل، بیمار کو شفا، اور بے روزگار کو یا اللہ روزگار عطا فرما۔ یا اللہ ہر ایک مسلمان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما، بیماری سے شفا عطا فرما، دشمنوں، حاسدوں، غمازوں پر فتح نصیب عطا فرما۔ یا اللہ بے گناہ قید سے نجات دلا، اور بے گناہ کیس مقدمات سے یا اللہ اپنی حفاظت میں رکھ۔ ہر ایک کی کام، کاروبار، دکان، بٹھا، بہنا، فیکٹری میں اپنی رحمت اور بھلائی عطا فرما۔ یا اللہ جو مسافر ہیں ان کو منزل عطا فرما۔ پاکستان کی خیر، مسلمانوں کی خیر، اللہم آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔